शुक्रिया। जैसा कि आप लोग पिछले दिनों से इस चीज़ को विटनेस हैं आप कि जो एम्प्लॉयज़ PHE एम्प्लॉयज़ है इन्होंने जदोजहद शुरू की है कॉन्स्टिट्यूशन के एक प्रोविज़न की इम्प्लीमेंटेशन के लिए। ये नहायत ही अफसोस का मुकाम है कि मुलाजिम आज तक जब भी सड़क पे आया है या प्रेस कॉन्फ्रेंस की है अपने मुतालबात के हक़ के लिए, अपने मसाइल के लिए, लेकिन आज हालात यहाँ तक पहुँचे हैं जम्मू कश्मीर के कि मुलाजिम ये मुतालबा कर रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन को यहाँ इम्प्लीमेंट करो, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को इम्प्लीमेंट करो, और महकमे में बैठे अफसरान अपने आप को कॉन्स्टिट्यूशन से ऊपर समझते हैं और वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं। ये शर्म का मुकाम है और लम्हे फिक्रिया है, खासकर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, मौजूदा सरकार के लिए, LG गवर्नमेंट के लिए। ये जो 74th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है 1993, ये पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने एक्ट पास किया था। जम्मू कश्मीर में इसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे थे बिकॉज ऑफ आर्टिकल 370। यहाँ पे पार्शियली इसको इम्प्लीमेंट किया गया जब म्युनिसिपल कॉरपोरेशन एक्ट 2000 बना, जब म्युनिसिपलिटी एक्ट बना 2000, वो पार्शियल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द एक्ट थी। जब एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल हो गया 370 5 अगस्त 2019 को, तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 74th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बाय डिफॉल्ट यहां पे इंप्लीमेंट हो गया, एप्लीकेबल हो गया जम्मू कश्मीर में। इसके लिए हमें मुतालबा करने की क्या जरूरत थी? और इसके ऊपर इससे बड़ा अलमिया ये कि जम्मू डिवीजन में इस एक्ट को इंप्लीमेंट किया गया इन लेटर एंड स्पिरिट। क्या वजह है कश्मीर में PHE के अफसरान या दीगर अफसरान वो नहीं चाहते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का ये प्रोविजन यहां पे इंप्लीमेंट हो? सरकार को ये देखना चाहिए। हालांकि इसमें ना एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर की जरूरत थी, ना सरकार के किसी डायरेक्टिव्स की जरूरत थी, क्योंकि ये पार्लियामेंट का एक्ट था। एब्रोगेशन के बाद ये बाय डिफॉल्ट यहां पे इंप्लीमेंट हो गया। उसके बावजूद भी सरकार ने इसमें हुक्मनामे जारी किए, चाहे वो यहां की कैबिनेट थी LG साहब की, एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल, चाहे यहाँ के JD है, उन्होंने इस चीज को डायरेक्ट किया है कंसर्न अथॉरिटीज को, आप इसको इंप्लीमेंट करें इन लेटर एंड स्पिरिट। मगर अफसोस का मुकाम यह है आज मुलाजिम अपने मुतालबात को लेकर सड़क पे नहीं है। आज मुलाजिम यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए नहीं कर रहा है कि हमें रेगुलराइज करो या दूसरी चीजें करो, वो अलग हमारा एक मामला है। आज हम कहते हैं कि हिंदुस्तान की हमारे मुल्क का जो कानून है, जो हमारे मुल्क का जो आईन है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसका एक प्रोविजन है 74th अमेंडमेंट, उसको इंप्लीमेंट करो। आप मुझे बताइए, अगर एब्रोगेशन के बाद हर एक कानून यहां पे इंप्लीमेंट हो गया, क्या वजह है कि जम्मू में 74th अमेंडमेंट लागू होता है और कश्मीर में नहीं होता है? क्या सरकार को इसमें गौर नहीं करना चाहिए? क्या अब मुलाजमीन सड़कों का रुख करेंगे इसलिए कि कॉन्स्टिट्यूशन को इंप्लीमेंट करो? क्या मुलाजिम अब जदोजहद करेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को इंप्लीमेंट करो? क्या यहां अभी भी आर्टिकल 370 इन्वोक है PHE में? अगर ऐसा है तो हमें बताया जाए, वरना क्या वजह है कि सरकार खामोश तमाशाई बैठी है, वो नहीं देख रही है कि PHE के आला अफसरान इस अमेंडमेंट को इंप्लीमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं? क्या वजह है? क्या हम और कुछ चीज मांग रहे हैं? हम सिंपली आपसे कह रहे हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है 74th, जिसको आपने जम्मू में लागू किया, आप कश्मीर में क्यों नहीं करते हैं? यह अमेंडमेंट हुआ था एम्पावर करने के लिए जो लोकल बॉडीज है, म्युनिसिपलिटीज है, ताकि लोगों को वो सहूलियत मिल सके, और अफसरान ही इसमें रुकावट बन रहे हैं। हमारे चीफ इंजीनियर हो या कोई अफसर हो, वो तनख्वाह लेता है, वो ड्रॉ करता है अपना पावर बिकॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। और मजे की बात यह है, और मजे का बात यह है कि वो बंदा जो तनख्वाह लेता है, जो कुर्सी को एंजॉय करता है बिकॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, वही इंप्लीमेंट नहीं कर रहा है इस प्रोविजन को। तो इस वक्त जो PHE कोऑर्डिनेशन कमेटी ने प्रोग्राम दिया है, एम्प्लॉय जॉइंट एक्शन कमेटी का, हर एक फर्द, हर एक मुलाजिम जम्मू कश्मीर का इनके इस प्रोग्राम के साथ है। अगर सरकार ने, मैं आपकी वसातत से LG सरकार से गुजारिश करता हूं, मैं उमर अब्दुल्ला साहब से गुजारिश करता हूं, मैं लीडर ऑफ अपोजिशन जनाब सुनील शर्मा साहब से गुजारिश करता हूं,
کیونکہ آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے اس اسمبلی کا وجود بیکاز آف کانسٹیٹیوشن آف انڈیا ہے. ان کے پاس جو عہدے ہیں, جو پبلک ریپرزنٹیشن ان کے پاس ہے, دیٹ آلسو بیکاز آف دا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا. ان سب لیجسلیٹرز کا فرض بنتا ہے, وہ چاہے اپوزیشن میں ہو چاہے وہ اقتدار میں ہو, ان کا فرض بنتا ہے کہ کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کی وہ رکھوالی کرے اور ان کے پروویژنز کو یہاں پہ امپلیمنٹ کرے. میں ان تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ مہربانی کر کے اس میں مداخلت کرے, انٹروین کرے اور اس 74th امینڈمنٹ آف کانسٹیٹیوشن, جو 74th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے, اس کو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ یہاں پہ امپلیمنٹ کیا جائے. ورنہ مجبور ہو کے ہمیں دلی بھی جانا پڑے گا, ہم وہاں پہ جائیں گے, پارلیمنٹ کے باہر جائیں گے, ہم ہوم منسٹر کے پاس جائیں گے کہ آپ ہمیں بتائیے کہ کشمیر میں قانون آپ آدھا نافذ کرتے ہیں اور آدھا نہیں کرتے ہیں. اگر ایبروگیشن ہوا, کیا ہم پوچھ سکتے ہیں اپنے چیف انجینئر صاحب سے کہ وہ ابھی بھی 370 کے پیچھے کھڑے ہیں؟ کیا وہ ابھی بھی ایبروگیشن کو نہیں مانتے ہیں یا وہ خود کو کانسٹیٹیوشن سے اوپر مانتے ہیں؟ یا تو سرکار ہمیں مطمئن کرے کہ یہ ایکٹ کشمیر کے لیے نہیں ہے, اس کے لیے وہ بلیک اینڈ وائٹ میں ایک آرڈر نکالے, ہم مطالبہ نہیں کریں گے. اگر یہ کانسٹیٹیوشن کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک اپلیکیبل ہے تو کیا وجہ ہے خالی کشمیر پروویژن کو اس کے لیے محروم رکھا گیا ہے؟ کیا وہ نہیں چاہتے ہیں کہ لوگوں کو وہ سہولیات ہو جو اس کی وجہ سے ان کو ملے گی؟ کیا وہ نہیں چاہتے ہیں کہ امپلائیز کو وہ فیسلٹی ملے جو اس امینڈمنٹ کی وجہ سے ملے؟ آج ہم اس پریس کانفرنس کے ذریعے سرکار سے بالخصوص عمر عبداللہ صاحب سے اور ایل جی صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ پرسنل انٹروین کر کے یہ دیکھے کہ کیا وجہ ہے, بلکہ یہاں کمیشن بٹھایا جائے, ایک انکوائری ہو کہ اس امینڈمنٹ کو آج تک امپلیمنٹ کیوں نہیں کیا گیا. اور اس سے بڑا کہ جو سب سے بڑا ستون ہے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کا, وہ ہے جوڈیشری. جوڈیشری نے بھی اس میں انٹروین کر کے آرڈر دیا ہے. ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے کہ افسر اتنے بڑے ہیں کہ وہ کانسٹیٹیوشن سے بھی بڑے ہو گئے, وہ جوڈیشری سے بھی بڑے ہو گئے, وہ ایڈمنسٹریٹو آرڈر سے بھی بڑے ہو گئے, اور اس کے بعد میں وہ ایسی تھریٹننگ دیتے ہیں ملازمین کو, جو انہوں نے کل لیٹر نکالی ہے چیف انجینئر صاحب نے, ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. کیا وہ ملازم کو اس مطالبے سے روک رہے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ کانسٹیٹیوشن کو امپلیمنٹ کرو؟ کیا وہ ملازمین کو پرامن احتجاج سے روکتا ہے کیونکہ وہ کہتا ہے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا آپ یہاں پہ امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں؟ کیا اس وجہ سے وہ ایسی لینگویج یوز کرتے ہیں اپنی لیٹر میں کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے؟ کس بات کی کارروائی کریں گے؟ کارروائی آپ کے خلاف ہونی چاہیے کیونکہ آپ نے وائلیٹ کیا ہے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کو. اگر آپ اسی طرح سے رہے, ہم کوئی بھی قانونی چارہ جوئی کریں گے, لیکن ہم ان لوگوں کو سزا دلا کے رہیں گے جو کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں, جو ملازمین کے جذبات کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں, اور یہاں پہ ایک ایسی سیاست چلاتے ہیں کہ جموں میں ایک قانون ہے, کشمیر میں دوسرا قانون ہے. تو میں آپ کی وساطت سے سرکار سے گزارش کروں گا کہ یہ 74th امینڈمنٹ جو ہے اس کو امیڈیٹلی یہاں پہ امپلیمنٹ کیا جائے, جیسے آپ لوگوں نے اس کو جموں میں امپلیمنٹ کیا.